बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, नमल टीवी में खुश आमदीद और मीटिंग दी अलमनाई के साथ मैं हूं आपका मेहज़बान एहसन रज़ा। नाज़रीन, हमेशा की तरह आज भी हम एक इंतहाई खूबसूरत शख्सियत के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं और उस शख्सियत का मैं आपसे तारुफ़ करा दूं तो जनाब का ताल्लुक नमल के शोबा इस्लामियात से है। इस्लामी फ़िक्र व सक़ाफ़त के साथ वाबस्ता रहे हैं और नमल से जनाब ने बीएस किया है और इंतहाई कम उम्री में पाकिस्तान के ऑफिशियल कारी बने हैं और पाकिस्तान प्रेसिडेंसी के साथ मुंसलिक हुए हैं। और इसके साथ साथ एजाज़ की बात यह है कि पाकिस्तान के बहुत बड़े कॉम्पिटिशन्स में भी इन्होंने पोजीशन हासिल की हैं और फिर इसके साथ दुनिया में इन्होंने अपना नाम बनाया है। उम्र में बहुत छोटे हैं लेकिन नाम इन्होंने अपना बहुत जल्द और बहुत बड़ा बनाया है, मकाम भी बहुत बड़ा बनाया है। और तारुफ़ कराएं तो जनाब कारी अब्दुल बासित साहब हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। तो अस्सलाम वालेकुम कारी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने इंतहाई कीमती वक्त में से हमारे लिए वक्त निकाला है। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत शुक्रिया आपका, आपने मुझे बड़ी मोहब्बत से मदऊ किया। सही कारी साहब, आपसे सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगा कि नमल से आपने तालीम हासिल की है और यकीनी तौर पे आप नमल में पहले भी बहुत दफ़ा मदऊ हो चुके हैं, कॉन्फ्रेंसेस के हवाले से भी हो चुके हैं। आज नमल टीवी में बतौर मेहमान आना कैसा महसूस हो रहा फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं रब्बे करीम का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह कि जिसने मेरा तारुफ़ कुरान मजीद बनाया। है? और उसके बाद मैं रेक्टर नमल और पूरी एडमिनिस्ट्रेशन जो टीम है और आपका बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने बड़ी मोहब्बत से मुझे मदऊ किया। और स्पेसिफ़िकली ये एक बात बड़ी इम्पोर्टेंट है कि जहाँ पे तालीम हासिल की हो, जहाँ से पढ़ा हो, परवान शख्सियत जो है वो निखरी हो, वहाँ पे स्टडी के बाद एज़ ए मेहमान मदऊ होना यकीनन ये काबिल फ़ख्र बात है। और मैं बहुत खुश हूँ अल्हम्दुलिल्लाह कि आज मैं इसी इदारे में जहाँ पे मैंने पढ़ा और आज उसी इदारे में मैं एज़ ए मेहमान मदऊ किया गया हूँ। कारी साहब, आपने एक इंतहाई खूबसूरत बात की कि मेरा तारुफ़ जो है वो कुरान को बनाया गया और अल्हम्दुलिल्लाह। इससे बड़ा जो एज़ाज़ है वो कोई हो ही नहीं सकता। बल्कि दुनिया के जितने भी तारुफ़ आपके सामने रख दिए जाएँ या हमारे देखने वालों के सामने भी रख दिए जाएँ तो वो भी बहुत बेमानी से होकर रह जाते हैं। जी बिल्कुल। इसी तरह ये फरमाइए कि ऑफ़िशियल कारी बनना इंतहाई कम उम्री में, जैसे मैंने अभी इंट्रोडक्शन में भी बताया कि नमल के फ़ौरन बाद इस अपॉर्चुनिटी को आपने अवेल किया और कैसे मुमकिन हुआ ये? एक्चुअली मेरा सेशन था 2017 से 22 तक। ये बिल्कुल करीब का है। हाँ, बिल्कुल नियर अबाउट। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये मैं इस चीज़ को बड़ा अपने लकी समझता हूँ कि 19 में मेरी ड्यूरेशन स्टडी के बीच ही मेरी सिलेक्शन हो गई थी प्रेसिडेंसी में अल्हम्दुलिल्लाह। तो वहाँ पे फिर मेरी सेशन में तिलावत वग़ैरह, फिर जैसे डेलीगेशन बाहर से पाकिस्तान आता है वहाँ पे भी तिलावत होती है। तो ये एक बड़ी एक अहम बात है कि स्टडी के बीच ही इंसान जो है वो प्रैक्टिकल लाइफ में अगर आ जाए और सेटल हो जाए अल्हम्दुलिल्लाह, तो ये बड़ी खुशाइन बात है। और ये मैं समझता हूँ कि हमारे लिए यानी नमल के लिए भी सद-ए-ज़ाज़ है जी, कि जी। हमारे तलबा को और जिस तरह आप हैं जी, आपको सेलेक्ट किया गया और अल्हम्दुलिल्लाह। ऑफ़िशियल कारी की हैसियत से सेलेक्ट किया गया। जी। और आज अगर वज़ीर-ए-आज़म की तकरीर हो या सदर पाकिस्तान की तकरीर हो या कोई भी बड़ी कॉन्फ्रेंस हो, बड़ा सेमिनार हो तो आपको मदऊ किया जाता है, आपको बुलाया जाता है और यकीनी तौर पर वहाँ पे नमल का भी एक नाम आता होगा। अल्हम्दुलिल्लाह। बिल्कुल आपने बिल्कुल ठीक फ़रमाया। अब जैसे नमल का डेलीगेशन भी ऐवान सदर में काफ़ी दफ़ा गया। जैसे इनसे पहले जो रेक्टर थे जो मेरी स्टडी के बीच में थे, एक दफ़ा वहाँ पे ऐवान सदर में पहुँचे तो क़िराअत के लिए आगे मैं था। तो चूँकि मुझे एज़ ए स्टूडेंट तो वो जानते थे कि मैं यहाँ पे पढ़ रहा हूँ, तो माशाल्लाह मुझे उन्होंने देखा तो बड़ा स्पेशली मुझे उन्होंने अप्रिशिएट किया। तो फिर उसके बाद जैसे ही मीटिंग वाइंड अप हुई तो नेक्स्ट वीक में जो रेक्टर साहब थे स्पेशली यहाँ पे कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें मुझे उन्होंने
मदऊ किया और स्पेशली मुझे प्राइज़ भी दिया गया और मेरा इंटरव्यू भी करवाया गया कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे नमल के जो स्टूडेंट हैं इस टाइम अंडर स्टडी हैं, लेकिन पाकिस्तान सतह पे हमारे इदारे की नुमाइंदगी भी कर रहे हैं, और यकीनन ये अल्फाज मेरे लिए बड़े बड़े अहम थे अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, मैं वापस थोड़ा सा आता हूँ, सिलेक्शन का क्या पैरामीटर है? जैसे आपने कहा कि स्टडीज़ के दौरान ही आपको सिलेक्ट कर लिया गया था, क्या क्या ख्याल आया, किस तरह से अप्लाई किया? क्योंकि बुनियादी तौर पर ये मैं अपने देखने वाले और उन तलबा के लिए जो अभी यहाँ पर पढ़ रहे हैं और बिलखसूस इस्लामिक डिपार्टमेंट में मौजूद हैं, आप उनके लिए रहनुमाई इस हवाले से फरमाएं। बिल्कुल, बड़ा इम्पोर्टेंट आपका सवाल है, और आप बिल्कुल ये बात, इसका आंसर सुन के हैरान भी होंगे। मैंने स्पेसिफ़िकली इसका अप्लाई नहीं किया था। अच्छा। मुझे 18 के एंड पे, आई थिंक 19 के स्टार्ट में एक सेशन में तिलावत का मौका मिला। अच्छा। तो जब मैंने उनके सामने तिलावत की तो आफ्टर 2 और 3 डेज़ मुझे प्रेसिडेंसी की तरफ से कॉल आई कि आपको जो है वो मतलब मदऊ किया गया। तो जब मैं वहाँ पे गया तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इस चीज़ का बड़ा फ़ख्र है इस बात पे कि अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इस चीज़ का ख़ुद मतलब वहाँ से इनविटेशन आई कि अगर आप इस पैनल को जॉइन करते हैं एज़ ए कारी तो आपको वेलकम किया जाता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये बड़ी बात थी कि, लेकिन इस सब के बीच मेरी एक अल्हम्दुलिल्लाह मेरी मेहनत, मेरी इस्तिज़ाए कराम की मोहब्बत, उनकी मेहनत, ये सारे प्लेटफॉर्म अल्लाह का शुक्र है कि इस्तिज़ाए कराम की दुआओं से, अपनी मेहनत से दर्जा बदर्जा मुझे हासिल होते रहे। बिल्कुल, जैसा आपने फरमाया कि प्रेसिडेंसी से आपको कॉल आई और ख़ुद आई, जी। कोई अप्लाई वाला प्रोसेस नो। नहीं था और आपने तिलावत फरमाई। तो मैं ये गुजारिश करूँगा आपसे कि हमें भी कुछ नवाज़ें, नमल टीवी को भी, और कुछ कुरानी आयात हमें भी पढ़ के जी सुनाएं, बिल्कुल। ताकि क्योंकि इस तरह की सिलेक्शन जो है वो और फ़ख्र और एज़ाज़ की बात है। जी बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल जी। ज़रूर जो है वो चंद आयात तिलावत करता हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم. जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। आप ये एक इनायत है। और क़ारी साहब ये फरमाइए कि बल्कि मैं पहले ये जुमला कहना चाहूँगा कि आपको खुदा ताला ने बहुत खूबसूरत आवाज़ से नवाजा है, और हम इस मौके पे ये भी दुआ करेंगे कि मज़ीद तरक्की भी अता फ़रमाए और लहने दाऊदी जो है वो अता फ़रमाए, क्योंकि इस मौके पर हम यही कहते हैं और हज़रत दाऊद से मंसूब दुआ ही दी जा सकती है। ये फरमाइए कि क़िरत कहाँ से सीखी
اور پھر نمل میں آنے کے بعد یا نمل سے سیکھی تو نمل میں آنے کے بعد اس میں اور کتنی بہتری واقع ہوئی؟ جی بالکل، جہاں تک میرا جو قرأت کی بات ہے، الحمدللہ میں نے ایک ایسے گھر میں آنکھ کھولی ہے کہ جہاں وراثتی طور پر قرآن پاک ہی جو ہے وہ آ رہا تھا، چونکہ میرے والد خود بہت بڑے قاری گزرے ہیں پاکستان کے، اور بیسیکلی میں نے سٹارٹ سے وہاں پہ سیکھی، اور پھر اس کے بعد قرآن مجید میں نے حفظ کیا. پھر چونکہ مجھے اس چیز کا شوق تھا الحمدللہ، تو میں نے ساتھ ساتھ اس قرأت، کیونکہ اس میں بھی مختلف درجے ہیں، ٹھیک ہے، تو یعنی وہ چیز میں ساتھ ساتھ سیکھتا رہا. اور پھر اس کے بعد پھر 17 میں جیسے ہی میں نمل میں آیا یہاں پر، چونکہ ہمارے جو ڈپارٹمنٹ ہے اس میں ماشاءاللہ قرأت کے بھی ٹیچرز جو ہے وہ اویلیبل ہیں. پھر میں نے وہاں سے وقتاً فوقتاً ان سے جو ہے وہ رہنمائی لی، کتاب کی صورت میں بھی چونکہ اس کو پڑھنا ہوتا ہے، اور پھر پریکٹیکلی جو ہے ان سے میں نے ساتھ ساتھ میں سیکھتا رہا، اور بڑا اچھا مجھے ایکسپیرینس رہا. اور پھر ساتھ ساتھ وہ میرا وقت تھا جو درجہ بدرجہ میں اپنے جو ہے وہ پلیٹ فارم تک، اپنی منزل تک میری جرنی تھی وہ جاری تھی. اچھا طلباء کو کیا سجیسٹ کرتے ہیں؟ کیا ان کی آپ کے ذریعے سے ہم چاہتے ہیں رہنمائی ہو کہ وہ اپنی قرأت کو کس طریقے سے بہتر کر سکتے ہیں، اور کس طریقے سے اپنی آواز میں چاشنی لا سکتے ہیں، کس طریقے سے الفاظ کے اور بالخصوص قرآنی آیات کے اندر بھی جس طریقے سے اتار چڑھاؤ اور زیر زبر پیش اور ان کا ایک تعلق ہے، اس کو بہتر کر سکتے ہیں؟ جی بالکل، میں یہاں پر 2-3 باتیں بڑی امپورٹنٹ جو ہے وہ عرض کروں گا. وہ یہ کہ سب سے پہلے تو جو ایک اپنا منزل جو ہے وہ اس کا تعین کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، پھر اس منزل تک پہنچنے کے لیے درجہ بدرجہ آپ کی محنت ہے، اس کا شوق، اس کا جذبہ، ٹھیک ہے. تو میں نے یونیورسٹی میں ماشاءاللہ میری جو جب میں یہاں پہ اسٹڈی کرتا تھا تو بڑے بڑے اچھے بچے بھی تھے جن کی آوازیں بڑی اچھی تھیں، میرے ساتھ کچھ اٹیچ بھی ہوئے، کچھ اپنی مدد آپ کے تحت بھی مطلب محنت کر رہے تھے. لیکن میں ایک چیز ضرور سجیسٹ کروں گا کہ محنت بہت ضروری ہے. محنت کے بغیر آپ جو ہے وہ کسی صورت بھی اپنی منزل کا تعین، اپنی منزل مقصود تک نہیں پہنچ سکتے. تو اس میں یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ اپنی منزل کو تک پہنچنے کے لیے اپنی محنت جو ہے وہ جاری ساری رکھیں تاکہ آسانی سے آپ اپنی منزل تک پہنچ سکیں. اور ہر مشکل کے بعد آسانی بھی ہے، بالکل جیسے اللہ رب العزت کی طرف سے یہ کہا گیا ہے. اور ظاہری بات ہے آپ اس مشکل سے گزریں گے اور اس پیرامیٹر میں سے گزریں گے تو یہاں اس مقام تک پہنچ پائیں گے. تمہارے طالب علمی میں پریزیڈنسی میں چلے گئے، کس طریقے سے آپ نے مینج کیا، اور کس طریقے سے پھر اس کے بعد جب ڈگری مکمل ہوئی تو پھر کیا روٹین میں فرق آیا، اس حوالے سے آگاہ کیجیے. یہ ایک بڑا اہم سوال ہے آپ کا. میں چونکہ جب اسٹڈی کرتا تھا تو میرے مارننگ میں موسٹلی سیشن ہوتے تھے پریسیڈنسی کے، تو ایک طرف میری اسٹڈی تھی اور ایک طرف میرا ایک پاکستان سطح پہ یہ ایک مطلب میرے لیے اعزاز بھی تھا الحمدللہ کہ میں اس چیز کو کنٹینیو بھی کرنا چاہا تھا. تو یہاں پر میرے جو اساتذہ کرام ہیں ان کی محبت اور ان کی شفقتیں میرے ساتھ اسپیشلی طور پر جو ہے وہ بالکل ساتھ تھیں. ظاہر ہے اسٹڈی بیچ میں بھی تھی اور ساتھ یہ بھی تھا، تو الحمدللہ یہ تھا کہ میں اس ٹائم کو تھوڑا مینیج کرتا تھا. اگر میرا کوئی سلاٹ جو ہے وہ مس ہوتا تھا تو میں واپس آ کے جو میرے اساتذہ کرام تھے تو میں ان کے پاس پھر سیپریٹلی وہاں پہ بیٹھتا تھا اور ان سے عرض کرتا تھا کہ جو آج کلاس میں پڑھایا گیا آپ مجھے تھوڑا سا پلیز گائیڈ کر دیں. لیکن یہ ہے کہ میں پھر گھر جا کے تھورلی اس کی اسٹڈی ضرور کرتا تھا تاکہ جب میں نیکسٹ ڈے آؤں تو میرا جو لیسن ہے وہ میں اچھے طریقے سے جو ہے وہ اپنے ٹیچرز تک اس کو میں مطلب ڈیلیور بھی کر سکوں اور میری اسٹڈی میں کہیں پہ کسی قسم کا کوئی گیپ بھی نہ آئے. یعنی میں ہمیشہ سے یہ کہتا ہوں کہ نمل میں یہ تقریباً یہ خصوصیت پائی جاتی ہے کہ نمل میں جو فیکلٹی ہے، نمل میں جو اساتذہ ہیں، وہ اپنے پروفیشنلی کام کرنے والے بچوں کے لیے بہت معاون ثابت ہوتے ہیں اور ہمیشہ ان کو بہت زیادہ سپورٹ بھی کرتے ہیں اور بلکہ انہیں اس بارے میں پرووک بھی کرتے ہیں کہ وہ اس کو بھی بڑی توجہ اور اہتمام کے ساتھ اپنے پروفیشنلی کریئر کو بھی لے کر چلیں. میں یہاں پہ ایک بات ایڈ کروں گا، یہ پریکٹیکلی بات ہے کہ نمل صرف ایک علم کی حد تک ادارہ نہیں ہے.
یہ شخصیات کو نکھارتا ہے، اس لیے کہ الحمدللہ میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، مجھے اس لحاظ سے بڑا پلیٹ فارم ملا یہاں پر کانفرنسز وغیرہ میں. جیسے میں نے تھوڑی دیر پہلے عرض کی کہ اس چیز کا یہاں پہ بڑا تھا کہ قاری عبدالباسط کو بلانا ہے قرات کے لیے. الحمدللہ مجھے ٹیچرز اس حد تک بھی بتاتے تھے کہ جب آپ تلاوت کے لیے روسٹرم پہ جاتے تھے تو ہم یہ کہتے تھے کہ پوری کانفرنس ایک سائڈ پہ ہوگی، تلاوت اس کا آغاز ایک طرف ہوگا. تو الحمدللہ مجھے سپورٹ بھی کیا گیا. میرے پروفیشنلی جو قرات کا جو پریزیڈنسی، مجھے اس لحاظ سے بھی سپورٹ کیا گیا کہ ایک میں ظاہر ہے نیشنلی سطح پہ اپنے ادارے کی نمائندگی کر رہا تھا، تو پھر ساتھ میری اسٹڈی کے لحاظ سے بھی مجھے سپورٹ کیا گیا، میری شخصیت کو نکھارا گیا. یہ نمل کا جو ہے الحمدللہ سارا دار و مدار ہے. صحیح. قاری صاحب یہ فرمائیے کہ جب پہلی دفعہ آپ کو کال آئی کہ ہمارے پینل کو آپ جوائن کریں، اور ظاہری بات ہے نمل کا بھی تعارف ہوا ہوگا کہ آپ نمل میں پڑھتے ہیں اور کس طریقے سے مینج کریں گے، کیا خیال آیا، کیا احساسات تھے، اور پھر اس کے بعد جب آپ نے پہلی دفعہ ٹیلی ویژن پہ جا کے یا پھر کسی بڑی شخصیت، نامور شخصیت کی آمد سے پہلے تلاوت کلام کی یا کسی کانفرنس سے پہلے، تو جو پہلی دفعہ کا تاثر تھا اس کے بارے میں بتائیے. بالکل، آپ کو پتہ ہے کہ جب اسٹیج پر جا کے پرفارم کرنا ہوتا ہے، سامنے آڈینس بھی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ جب لائیو سیشن جا رہا ہوتا ہے تو وہاں پر کانفیڈنس کی بڑی ضرورت ہوتی ہے. تو جو نمل مجھے آلریڈی الحمدللہ دے چکا تھا، کانفیڈنس جو ہے میرا مطلب ایز اے پرسنالٹی وائز میرا بڑا بلٹ ہوا یہاں پر. قومی اسمبلی میں بھی یقینی طور پہ جی الحمدللہ سینٹ کے سیشن میں بھی مجھے قرات ہوئی. میں ایک بڑی اہم بات آپ کو بتاتا ہوں کہ جب میں وہاں پہ گیا پرائم منسٹر سیکریٹریٹ میں، جب میں گیا تو مجھے یہ الفاظ کہے گئے کہ آپ جو ہے ہماری بڑی آنر ہمارے لیے ہوگا کہ اگر آپ جیسے نوجوان ہمیں جوائن کریں گے. قرات کے لحاظ سے الحمدللہ پھر میری تعلیم بھی اچھی تھی اور قرات بھی اچھی تھی، تو یہ بڑے زبردست الفاظ تھے کہ آپ جیسے نوجوان اگر ہمیں جو ہے وہ وہاں پہ جوائن کریں. اب اس سے پیچھے کیا تھا؟ اس سے پیچھے میرا ادارہ تھا، میرا نمل تھا، جس نے میری شخصیت کو نکھارا الحمدللہ، کہ پھر جا کر اس لیول پہ جا کر لوگ مجھے ایز اے آنر میری پریزنس کو وہاں پہ سمجھ رہے تھے. تو میں نمل کا ہر جگہ پہ آج بھی الحمدللہ، میں بے شک میری اسٹڈی کمپلیٹ ہو گئی ہے لیکن آج بھی نہیں، نمل وابستگی تو تا دم مرگ جو ہے وہ اپنے اداروں کے ساتھ رہتی ہے، اور رہتی ہے. بالخصوص ان اداروں کے ساتھ جہاں بالکل سے آپ نے جی تعلیم حاصل بالکل کی. اور بالکل میرے دل میں الحمدللہ اس ادارے کے لیے بڑی رسپیکٹ ہے، لیکن یہ ادارہ آج بھی مجھے بہت یاد کرتا ہے. کوئی بھی کانفرنس مطلب بڑے لیول کی ہو تو مجھے بلایا جاتا ہے. یہ تو دونوں کے درمیان میں محبت ہے، جی اور باہمی ادارے تعاون کی کے آپ ساتھ کے ساتھ ہے، آپ کی ادارے کے الحمدللہ. ساتھ ہے. اسی وجہ سے ہم نے بھی آپ سے گزارش کی کہ آپ ہمارے اسٹوڈیو میں بھی جی تشریف لائیں. مجھے اس چیز کا بڑی خوشی بھی ہوئی، اور آپ کا بڑا شکریہ بھی کہ آپ نے بڑی محبت سے مدعو کیا. اب موسٹلی یہاں پہ کمپٹیشن وغیرہ ہوتے ہیں. ایک اور بات کہ نمل میں جب قرات کمپٹیشن پہلی دفعہ ہوا، میں نے اس کمپٹیشن کو ون کیا، پھر ساتھ ہی سیکنڈ بلکہ آپ نے تو 2016 میں آل پاکستان قرات کمپٹیشن بھی ون الحمدللہ کیا ہوا. جی بالکل، میں نے پی ٹی وی کی طرف سے وہ کمپٹیشن ہوا تھا جو میں نے ون کیا تھا آل پاکستان. پھر جب نمل میں ہوا میں نے وہاں پہ یہاں پہ ون کیا. پھر الحمدللہ اس کے بعد میرے لیے آنر کی بات یہ تھی کہ اس کے بعد پھر مجھے ججمنٹ کے لیے اس سیٹ پہ بٹھایا گیا. پھر آنورڈ آج تک جب بھی قرات اور نعت کے کمپٹیشن ہو، انلیس کہ میں پاکستان سے باہر نہ ہوں، تو میں جب بھی یہاں پہ ہوتا ہوں، کمپٹیشنز ہوتے ہیں، تو سب سے پہلے مجھے کال آتی ہے کہ ججمنٹ کے لیے جو ہے. یہ بہت بڑی بات ہے کہ ایک اسٹوڈنٹ جو اس ادارے میں ایز اے طالب علم اس نے وقت گزارا اور آج وہاں پر مہمان مدعو کیا جاتا ہے، یقیناً یہ بڑے آنر کی بات اچھا، ہے. کم سن کاری ہونا یہ اس سے بھی بڑے اعزاز کی بات ہے کہ جب آپ دیکھتے ہیں کہ ایک بڑا پینل بیٹھا ہوا ہے اور اس میں بڑے بڑے نام بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کے ساتھ جا کے بیٹھنا اور ان کے ساتھ جا کے سلیکشن ہونا، یہ بھی ایک اعزاز ہے. الحمدللہ بالکل اعزاز ہے. اور یہاں پہ جا کے ایک تو انسان کو خوشی ہوتی ہے اپنی محنت پر الحمدللہ، پھر ساتھ انسان سوچتا ہے کہ پلیٹ فارم میرے پاس اس سے پہلے کیسا پلیٹ فارم تھا. کیونکہ آج کل بہت نوجوان میں نے دیکھے ہیں، آوازیں اچھی ہیں، ٹیلنٹ ہیں، بٹ ان کے پاس پلیٹ فارم نہیں ہوتا.
ज़िंदगी में प्लेटफॉर्म का बड़ा रول अदा होता है। मैं जो कि आपको आज नमल ने प्रोवाइड नमल किया ने है। मुझे प्रोवाइड किया, यहाँ पर मुझे रिस्पेक्ट की सूरत में, मुझे स्टेज की सूरत में, मेरे कॉन्फिडेंस की सूरत में नमल ने मुझे हर लिहाज से बड़ा अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा, मुझे। स्टूडेंट्स को क्या सजेस्ट करेंगे कि जिस तरह आपने कहा प्लेटफॉर्म होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन अमूमी तौर पे बहुत सारे स्टूडेंट्स के पास प्लेटफॉर्म भी होता है, लेकिन वही जो कुछ देर पहले भी हमने बात की कि मेहनत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और लगन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इस बात का तयन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि कहाँ हमने जाना है। लेकिन अमूमी तौर पर हम ये भी देखते हैं कि बहुत सारे तलबा जो हैं उनके पास प्लेटफॉर्म भी मौजूद है, लेकिन वो इन्हमाक के साथ तवज्जो नहीं दे पा रहे होते। बिल्कुल। एक्चुअली मैं ये समझता हूँ लैक ऑफ गाइडेंस। हमारे यहाँ इस चीज़ का बड़ा जो है वो नेगेटिव रिस्पॉन्ड है कि प्रॉपर हम गाइड नहीं लेते। और फिर दूसरी बात कि हम ये चाहते हैं कि हमें दर्जा बदर्जा मेहनत भी ना करनी पड़े और और हम एक मंजिल सीढ़ी तक। से हम एक जंप करें और जी, जी, आखिरी आखिरी बिल्कुल। सीढ़ी पे अब हों। मेरा आप इसके बीच 10-15 साल का बड़ा टाइम है, मेरी बड़ी मेहनत है अल्हम्दुलिल्लाह। फिर मैं गुड लक समझता हूँ कि मुझे प्लेटफ़ॉर्म बड़े अच्छे-अच्छे मिलते रहे, ठीक है? इसलिए कि मैंने अपनी मेहनत को जारी सारी रखा। बहुत दफ़े ऐसे होते थे कि इवेंट्स नहीं होते थे, फिर थोड़ा डिप्रेस्ड कंडीशन भी होती थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपनी मेहनत को जारी सारी रखा। डेली बेसिस के मेरी एक रियाजत थी जिसको मैं ज़रूर करता था। फिर मैं अटैच रहा, फिर मैं अपने इसातिज़ा इकराम के रुके साथ नहीं, रुके नहीं। रुके नहीं, मैं बस आज भी चलते रहे। मैं आज भी अगर मेरे इस्लामी डिपार्टमेंट है, आप वहाँ से पूछें, मैं आज भी अपने इसातिज़ा इकराम के साथ कनेक्टेड हूँ। मैं आज भी उनकी दुआएं लेता हूँ, मैं आता रहता हूँ, मैं उनके साथ बैठता हूँ, मैं सीखता हूँ। चूँकि सीखने का अमल पूरी उम्र तक ये जारी सारी यकीनी है, तौर पर सीखने का अमल नहीं रुकना चाहिए। नहीं बहुत रुकना शुक्रिया चाहिए। कारी साहब, आप तशरीफ़ लाए और हमारे लिए भी एक एजाज़ी हैसियत है रखते हैं कि आपने यहाँ से तालीम हासिल की और उसके बाद न सिर्फ पाकिस्तान में ऑफिशियल कारी के तौर पे सिलेक्ट हुए, बल्कि पूरी दुनिया में आपने जाके नाम कमाया, पाकिस्तान की नुमाइंदगी की और उसके साथ साथ नमल की भी नुमाइंदगी हुई। आखिर में मैं यही चाहूँगा कि नमल के लिए आप क्या कहना चाहते हैं, नमल की फैकल्टी के बारे में क्या कहना चाहते हैं और पूरी नमल को अगर देखा जाए तो क्या कहेंगे? मैं एक खूबसूरत जुमला अदा करूँगा कि नमल एक गुलशन है। अच्छा। नमल एक गुलशन है जो अपने खूबसूरत फूल जो है वो दुनिया में अल्हम्दुलिल्लाह वो मतलब उसके फूल हैं जो अपनी खुशबू जो है वो बखेर रहे हैं। और नमल के लिए हमेशा के लिए नमल के लिए जो है वो हमारे दिलों में बड़ी इज़्ज़त है, दुआएं हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह ये एक इदारा ऐसा है कि जो शख्सियात को निखारता है। सही, बहुत शुक्रिया आपकी आमद का और हम भी दुआ गो हैं कि नवल के ये जो फूल हैं, ये पूरी दुनिया में जो अपनी खुशबू है खुशबू उसको फैलता है। फैलाते फिरें। नाज़रीन, हमारे साथ कारी अब्दुल बासित साहब रहे और यकीनी तौर पर इनकी गुफ्तगू से हमारे तलबा को भी, हमारे देखने वालों को भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा और जैसे कि इंतहाई कामसिन हैं लेकिन एक बड़े ओहदे पर भी पहुँचे और इनकी मेहनत है, इनकी लगन है और उसमें जिस तरह से इन्होंने भी कहा कि नमल का भी एक हाथ है, तो इनके भी शुक्रगुज़ार हैं कि यहाँ पर तशरीफ़ लाए। नाज़रीन, अपना बहुत सारा ख़्याल रखिएगा, आइंदा फिर किसी शख्सियत के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।